बिना आग के धुआं नहीं उठता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय न्यू वीडियो के साथ सैयद इरम खान ज़ई आपकी खिदमत में हाजिर हैं। दोस्तों, ये जो पंजाब कॉलेज में एक बच्ची को गार्ड ने अपनी ज़्यादती का निशाना बनाया और फिर स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट्स का एहतजाज करना, सड़कों पर निकलकर इंसाफ मांगना और ये सब करने पर पुलिस पंजाब का इंसाफ मांगने पर लाठी चार्ज करना और सबसे बढ़कर कॉलेज की प्रिंसिपल के ये वाहियत अल्फाज अपनी कॉलेज की लड़कियों के लिए कि तुम में है क्या जो कोई तुम्हारे साथ कोई कुछ करेगा। शर्म आनी चाहिए ऐसी टीचर्स और ऐसी प्रिंसिपल को। क्या कोई इनको फ़ख्र से बोल सकता है ये हमारी उस्ताद हैं, अच्छी टीचर्स हैं? अरे माँ बाप से बढ़कर दर्जा उस्ताद का होता है। क्या उस्ताद अपने शागिर्दों को ऐसी घटिया और गिरे हुए अल्फाजों से पुकारेंगे कि क्या है तुम में? दोस्तों, ये तो हम देख रहे हैं कि हमारे मुल्क के मदरसों में, मस्जिदों में, मस्जिद के पेश अमाम से बच्चों की इज़्ज़तें महफूज नहीं। यहाँ पर इसलिए मार नहीं पड़ती कि आपने सबक याद नहीं किया। यहाँ हमारी मस्जिदों में मौलवी बेगैरत किस्म के बच्चों को इसलिए मारते हैं कि वो बच्चे मौलवियों की गलत बात नहीं मानते। मौलवियों की बेगैरती, बेहयाई और बदफेली का निशाना ना बनने की बजाय मार खाना पसंद करते हैं और ऐसे बेगैरत मौलवी अपनी आग ठंडी नहीं कर पाते तो ऐसे मासूम बच्चों की जान ले लेते हैं। कितने मदरसे, मस्जिदों, मौलवियों की जो सिर्फ नाम के मौलवी होते हैं केस रिपोर्ट होते हैं और ज़्यादातर लाहौर, पंजाब में ऐसे केस सामने आते हैं और कभी भी ऐसे लोगों को सज़ा नहीं मिलती। कुछ दिन शोर मचाना, फिर दूसरा केस सामने आ जाता है, पहला केस सब भूल जाते हैं। जब हमारी मस्जिदें जो अल्लाह का घर हैं, मदरसे जहां बच्चों को दीनी तालीम दिलवाने के लिए माँ बाप दाखिल करवाते हैं कि अच्छा माहौल मिलेगा, हमारे बच्चे दीनदार बनेंगे, लेकिन बच्चे तो वहाँ बदफेली, गंदी बातें सीख रहे होते हैं और इज़्ज़तों को लुटेरे बनते हैं। ये सब बताने का मतलब यह है कि जब हमारी मुक़द्दस जगहें ऐसी बेहयाई और बेगैरती से भरे पड़े हैं, ये तो फिर कॉलेज, स्कूल, यूनिवर्सिटियाँ ये कैसे किसी हरामखोर गार्ड या ड्राइवर या कॉलेज की टीचर से महफूज हो सकता है? अभी हाल ही में एक यूनिवर्सिटी का बताया गया था कि वहाँ भी टीचर्स, स्टूडेंट्स लड़कियों को बहला फुसला कर बच्चियों की इज़्ज़तें लूटी जा रही थीं। कितने दिन चला वो केस? इकरारुल हसन ने भी उस केस को चलाया। क्या हुआ? किसी ने पकड़ा? कोई सज़ा मिली? किसी को इंसाफ मिला? नहीं। ये प्रिंसिपल, टीचर्स बच्चों को, कॉलेज की बच्चियों को बोलती हैं कि तुम में है क्या? तो ऐसी प्रिंसिपल और टीचर्स से मुझे ये पूछना है कि जो आए दिन केस रिपोर्ट होते हैं कि 2 साल की बच्ची को दरिंदगी का निशाना बनाया गया, ज़्यादती का निशाना बनाया, 6 साल, 7 साल, 10 साल, 12 साल की बच्चियों के साथ ज़्यादती की गई। क्या उन बच्चियों की कोई इज़्ज़त नहीं थी? क्या उनमें अल्लाह ने जान नहीं डाली थी? क्या ये बच्चियां गोश्त पोस्त की इंसान नहीं थी? क्या ऐसी टीचर्स को नहीं पता कि हमारा मुल्क किस तरफ जा रहा है? केस बढ़ने की वजह क्या है? जुर्म तभी आम होता है जहां इंसाफ नहीं मिलता, जहां पर सज़ाएं नहीं मिलती। क्यों और कैसे मिलेंगी सज़ाएं? जहां पर चीफ मिनिस्टर ही आवाम को बेवकूफ़ बनाएं, झूठे बयानात मीडिया में बैठकर दिलवाएं, जहां एसएसपी शहरबानों जैसी किसी को भी मास्क पहना के एक बाप से ये बयान दिलवाए कि मेरी बेटी को बदनाम ना किया जाए, मेरी बेटी तो सीढ़ियों से गिर गई। सोचें, पूरा सोचें, बच्ची गिर गई, यानी अपने गुनाह को किस तरह छुपाया जा रहा है। अपने कॉलेज बदनाम ना हो, किसी की जान जाए या इज़्ज़त, कोई बात नहीं। क्या है? कैसी हुकूमत है? हमारे मुल्क में इंसाफ का बोलबाला कब होगा? कब इन जैसे वहशी दरिंदों से हमारे घर की बहन बेटियां महफूज हो सकेंगी? कब तक बहन बेटियों की इज़्ज़तें लुटती रहेंगी
اور بچے بچیاں مرتے رہیں گے۔ اور ایسے ماں باپ جو انصاف مانگنا بھی چاہیں گے تو ان کا منہ یا تو پیسوں سے بھر دیا جائے گا یا پھر دھمکیوں سے، ان کی آواز کو دبا دیا جائے گا۔ جب تک ایسے گارڈ اور پرنسپل، ٹیچرز، مولوی یا عام انسان یا XYZ کوئی بھی، جب تک ہمارے ملک پاکستان میں سزائیں نہیں ملیں گی، جرائم ہوتے رہیں گے، مائیں بہنیں لٹتی رہیں گی، مرتی رہیں گی۔ میں تو کہتی ہوں ایسے گناہ گار لوگوں کا ساتھ دینے کے بجائے سزائیں عام کریں، سرِ عام ایسی سزائیں دیں کہ گناہ گار ایسا کرنے سے پہلے اس کی روح کانپ جائے۔ لیکن افسوس صد افسوس، ہمارے ہاں سزائیں نہیں، ایسے لوگوں کو سپورٹ کیا جاتا ہے، بے قصور ثابت کیا جاتا ہے، اور بڑے بڑے حکومت کے لوگ آ کر پریس کانفرنس کرتے ہیں اور سچ کو جھوٹ میں ایسے بھگو کر پیش کرتے ہیں کہ جھوٹ بھی شرما جائے۔ انکوائری ڈیٹیلز سامنے لانے کے بجائے DIG صاحب پریس کانفرنس کر کے اور ہر بات کو جھٹلا دیا کہ ایسا ہوا ہی نہیں، سب جھوٹ ہے۔ چیف منسٹر صاحبہ نے بھی یہی کیا۔ آخر کیا وجہ ہے؟ کس کو اور کیوں بچایا جا رہا ہے؟ کیا یہ بتایا جا رہا ہے کہ قانون کے ہاتھ لمبے نہیں، قانون اندھا ہے؟ ہر جگہ قائد اعظم بولتے ہیں جس کے پاس زیادہ دولت ہوگی، قانون حکومت اسی کا ساتھ دے گی۔ یہ جو کہانیاں بنا کے پیش کی جا رہی ہیں، ایسے لوگ کان کھول کر سن لیں کہ ہم لوگ کوئی گاؤں گوٹ میں نہیں رہتے، آپ لوگ اپنی ہی باتوں میں پھنس رہے ہیں۔ ایک طرف بولتے ہیں کہ گارڈ کو سرگودا سے پکڑا، کیوں بھاگا وہ؟ کیوں آپ لوگوں نے سرگودا سے گارڈ کو پکڑا؟ ڈرائیور لاپتہ کیوں؟ یہ بچے جو ملک کا سرمایہ ہے، کیوں ان کالج کے بچوں کی آواز کو مار مار کر دبایا جا رہا ہے؟ کیوں کالج کے بچوں کے موبائل چھینے گئے؟ کیوں موبائل چھین کر ڈیٹا ڈیلیٹ کیا گیا؟ CCTV کیمرہ جان بوجھ کر توڑ دیا گیا؟ کیوں ریکارڈ کو چھپایا جا رہا ہے؟ کیا بچے ناسمجھ ہیں؟ کیا عوام روٹی نہیں گھاس کھاتی ہے؟ کیا ہر ایک الفاظ، ہر ایک بات پر، ہر ایک انداز پر سوشل میڈیا کی نظر ہے آپ پر؟ آج کل تو اگر بیچ بازار میں کسی لڑکی کا دوپٹہ پکڑ کر کھینچ دیا جائے تو سوشل میڈیا بال کی کھال نکال لیتی ہے، اتنا فاسٹ دور ہے۔ اور آپ لوگ عوام کی، اسکول کالج کی بچیوں کی آنکھ میں دھول جھونک رہے ہیں۔ صرف آپ لوگ روٹی کھاتے ہیں، سامنے والا بے وقوف ہے۔ کبھی کسی عورت کو لا کر بیان دلوا رہے ہیں، کبھی کسی باپ کو لا کر بتایا جا رہا ہے کہ میری بیٹی گر گئی ہے۔ کیا ہے یہ؟ بے وقوف ہیں ہم لوگ۔ خدارا حکومت سے التجا ہے، ایسے لوگوں کو بچانا چھوڑ دے، مجرموں کا ساتھ دینا بند کرو، تاکہ ہمارے گھر کی بہن بیٹیوں کی عزتیں، جانیں محفوظ ہو سکیں۔ ماں باپ فخر سے اپنے بچوں کو تعلیم دلوانا چاہتے ہیں کہ بچے کسی قابل بنیں گے، لیکن نہیں، ہمارے بچے کالج یونیورسٹیوں میں تو عزتوں کے لٹیرے بیٹھے ہیں، جانی دشمن بیٹھے ہیں۔ ہمارے بچے نہ دین کی تعلیم حاصل کر سکتے ہیں نہ دنیا کی۔ کہاں جائیں ہم اپنے بچوں کو لے کر؟ کیا بنائیں ہم اپنے بچوں کو؟ ڈاکو، چور، لٹیرا، عزتوں کا دشمن؟ بتائیں نا حکومت، عدالتیں، قانون کیا بنائیں ہم اپنے بچوں کو؟ کیونکہ جو تعلیمی ادارے ہیں وہاں تو ٹیچرز، گارڈ، پرنسپل سب عزتیں لوٹنے والے بیٹھے ہیں۔ مدرسوں میں مولوی بچوں کے ساتھ بدفعلی کرتے ہیں۔ کہیں کا نہیں چھوڑا ہمارے ملک کو اور ہمارے ملک کے بچوں کو، کہیں محفوظ نہیں ہیں ہمارے بچے بچیاں۔ اگر ایسا ہی ہوتا رہا تو ہر گھر میں ڈیجیٹل طوائفیں پڑھنے جائیں گی، کالج، اسکول اور یونیورسٹی، کیونکہ شریف آدمی تو کبھی بھی اپنی بیٹیوں کو ایسی ناپاک جگہ نہیں بھیجے گا۔ اللہ پاک ایسے شیطانوں سے ہماری بیٹیوں کی عزتوں کو محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔ ابھی بھی میرا یہی کہنا ہے کہ آپ لوگ سدھر جائیں، ورنہ ایسا نہ ہو کہ آج کسی غریب کی بیٹی کی عزت لوٹی ہے، کل آپ جیسے لوگوں کی عزتیں لوٹی جائیں اور کوئی بھی آپ کا ساتھ نہ دے۔ دوستوں، آپ کی کیا رائے ہے؟ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔